अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आने डालते हैं आज की एक अहम खबर पर। उत्तर प्रदेश के बाद अब जो है तेलंगाना स्टेट यानी शहर हैदराबाद में भी जो है सड़कों के नाम बदले जा रहे हैं। जैसा कि नाज़रीन आप सभी जानते हैं कि निकलिस रोड का नाम बदल कर नरसिम्हा राव मार्ग रोड रखने का इरादा किया हमारे सीएम केसीआर साहब ने। उसी के मुतालिक उस पर एतराज़ करते हुए ऑल इंडिया सूफी उलमा के काउंसिल के सदर ने क्या कहा वो हम आपको दिखाते हैं। हमारे चीफ मिनिस्टर केसीआर साहब निकलिस रोड को पीवी नरसिम्हा राव के नाम से मौसूम करने का बिल पास कर चुके हैं और वहाँ एक मुजस्समा तामीर करने का भी ऐलान किया जा सकता है, किया गया है। मुजस्समा वहाँ पर तामीर किया जा सकता है और पीवी नरसिम्हा राव की बेटी को एमएलसी की सीट तोहफतन दी गई है। हमारे चीफ मिनिस्टर साहब से मैं पूछना चाहता हूं कि जब आप वोट लेने के लिए मुसलमानों के सामने झोली फैलाकर फिर रहे थे तो उस वक्त आपने कहा था कि मैं मुसलमानों के जायज़ हुकूक़ की पासदारी का पाबंद हूं और मैं मुसलमानों के पूरे हुकूक़ को अदा करूंगा। और आप मुसलमानों से इतनी झूठी हमदर्दी ज़ाहिर किए, हत्ता कि हमारे निज़ाम में सादिस नवाब मीर उस्मान अली खां को अपना आइडियल भी आपने जो ना ऐलान कर दिया था। और आज आप उसी आइडियल के उनकी मिसाल लेते हुए आपने ये कहा था कि हिंदू और मुसलमान मेरे दो आँखें हैं, और आज आप अपनी एक आँख को खुद अपने हाथों से ज़ख्मी कर रहे हैं और उसको रोशनी से महरूम कर रहे हैं। और फिर भी आपको इसके ताल्लुक़ से कोई अफसोस नहीं है कि आप कहते कुछ हैं करते कुछ हैं। ये आपकी फितरत है, ये आपका खून है। और जब आपके दिल में पीवी नरसिम्हा राव की मोहब्बत थी तो आप ये बात पहले आश्कार करते कि आज तेलंगाना की आवाम को धोखा देकर आपने इख्तिदार को हासिल किया और फिर पीवी नरसिम्हा राव और आरएसएस के नज़रियात को आप जो ना तेलंगाना में फैला रहे हैं। यूपी में जिस तरह योगी मुसलमानों की खुली दुश्मनी कर रहा है और आप भी तेलंगाना में मुसलमानों की खुली दुश्मनी कर रहे हैं। और इसकी मिसाल यही है कि तेलंगाना पब्लिक सर्विस कमीशन में आपके दौर में एक भी मुसलमान को नामजद नहीं किया गया। ये हिंदुस्तान की तारीख का ये बदतरीन जो है ना आपका ये वाक़या है जो हमारे स्टेट में जो वाक़या जो होना हुआ है। और आपके दौर में 10 यूनिवर्सिटीज़ के वाइस चांसलर का तकर्रुर हुआ, वहाँ पर आपको जो ना आपको एक भी मुसलमान जो ना उम्मीदवार आपको नहीं मिला। ये आपकी मुस्लिम दुश्मनी है। और आपने असेंबली में खड़े होकर कहा था कि मैं उस उर्दू को उसका जायज़ हक़ दूंगा और ये कहा था कि हर महकमे में मैं एक उर्दूदा का तकर्रुर करूँगा, हत्ता कि डीजीपी कमिश्नर ऑफिस में हर महकमे में और उर्दू में दरख्वास्तें कबूल की जाएगी। अफसोस कि आप कितना धोखा देते जाएंगे, कितना झूठ बोलेंगे। आप वक्फ बोर्ड को जुडिशनल दर्जा देने का बारहा ऐलान कर चुके हैं और आपके जो मुरीद खास हैं जो महमूद अली जो आपके हाथा पैर चूमने और पैर पड़ने को नहीं शर्माते, उन्होंने भी कई मरतबा ऐलान किया था लेकिन आज तक कोई भी वादा आपका वफा नहीं हुआ। हत्ता कि ये है कि आप जब से पीवी नरसिम्हा राव का 1 साला जश्न मनाने का ऐलान किए तो सबसे पहले आपने सेक्रेटेरिएट के 2 मसाजिद को शहीद करके अपने गुरु को आपने श्रद्धांजलि दी। ये आपके मुसलमानों की खुली दुश्मनी का सबूत है। और फिर इसके अलावा आप मुसलमानों को बहलाने के लिए शादी मुबारक स्कीम का ऐलान कर दिए, अइम्मा मौज़नीन के एजाजियों का ऐलान कर दिए, लेकिन आज साल 1.5 साल में वो स्कीमें बर्फदान की नज़र होती हुई नज़र आ रही है। और फिर सबसे बड़ी शर्म की बात यह है कि 2014 से 1914 से आज तक 2014 से आज तक आपकी काबीना में एक भी मुस्लिम वजीर बाइख्तियार नहीं है। कितनी बड़ी शर्म की बात है
کہ آپ کو ایک محمود علی صاحب ہی ملے تھے جو کٹ پتلی ہیں. آپ جانتے ہیں کہ یہ کٹ پتلی کو جیسا نچایا جائے یہ ناچنے والا ہے اور دوسرا کٹ پتلی نہیں بنے گا, اور وہ بھی ان کو منسٹری بے اختیار دی گئی ہے. وہ ایک پولیس کانسٹیبل کا بھی جو ہے نا وہ فیصلہ نہیں کر سکتے, وہ کسی کو حکم نہیں دے سکتے, اتنا ان کو مجبور و لاچار بنا کر رکھ دیا گیا ہے. پھر آپ کہتے ہیں کہ میں مسلم دوست ہوں, کتنی بڑی شرم کی بات ہے. اور پھر جو مسلمانوں کے دشمن ہیں آپ ان کو اعزازات دیتے آ رہے ہیں, اور آپ وقف بورڈ کو جوڈیشنل درجہ دینے کا بات تو درکنار ہے, لیکن آپ نے وقف کی املاک کو دونوں ہاتھوں سے لوٹا ہے, اور آپ کے دل میں پل رہی مسلم دشمنی آشکار ہو گئی ہے کہ آپ پوری وقف جائیداد کو ختم کر دینا چاہتے ہیں. مسلمانوں کی ایک موروثی معیشت کا یہ ایک ادارہ تھا, یہ ایک ہمارے پاس جائیدادیں تھی, آپ اس کو جو ہے نا بتدریج ختم کرتے جا رہے ہیں, اور اپنی سیاسی حواریوں کو بے روزگاروں میں آپ جو ہے نا اس کو تقسیم کرتے جا رہے ہیں. تو آپ سے کیا امید رکھی جا سکتی ہے کہ آپ ہمارے جائز حقوق کو جو ہے نا آپ جو ہے نا اس کا حق ادا کریں گے؟ مسلمانوں کو نوشتہ دیوار پڑھ لینی چاہیے. کیا یہ واقعات ان کی اصلیت ظاہر کرنے کے لیے کافی نہیں ہے؟ یہ ان کی مسلم دشمنی ہمارے سامنے نہیں ہے, لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ جو کے سی آر کی حسیدہ خوانی کرتے ہیں, خواہ ان کی پارٹی کے ہو یا باہر کے لوگ ہو, افسوس ہے ان کو یہ کارنامے نظر نہیں آ رہے ہیں. بس ان کو اپنی سیٹ پیاری ہے. آج وہ ایمان کو بیچ چکے ہیں, آج اپنی قوم کو قربان, اپنی ایک جو ہے نا ناکام زندگی کو کامیاب بنانے کے لیے, ایک کرسی کو بچانے کے لیے اپنی قوم کو یہ قربان کر رہے ہیں. تو ارے وہ نام نہاد مسلمانوں, کتنے دن تم دنیا میں رہو گے, اور بروز محشر اللہ کے دربار میں تم کیا جواب دو گے کہ اپنی قوم کو اپنے کرسی کے لیے تم نے ختم کر دیا, اور ان کے اوپر طرح طرح کے مظالم کو ڈھائے گئے اور ان کے حقوق کو پامال کیا, اور پھر اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہو. تم کو شرم آنی چاہیے. ابھی بھی وقت ہے, سنبھل جاؤ, اور ایسے دشمن کا ساتھ دینے سے بہتر یہ ہے کہ جو ہمارا کھلا دشمن ہے اس سے ہم مقابلہ کر سکتے ہیں, لیکن یہ گھر کا بھیدی لنکا ڈھائے کے مطابق یہ ہمارا اپنا ہو کر یہ میٹھی چھری سے ہم کو قتل کر رہا ہے. ہم کو اس سے جو ہے نا ہوشیار ہونے کی ضرورت ہے, اور مسلمانوں میں اتحاد اور اتفاق پیدا کرتے ہوئے اس TRS سرکار کو جو ہے نا جڑ سے اکھاڑ پھینکنے کی ضرورت ہے. 2023 میں انشاءاللہ تعالیٰ KCR کو اس کا اصلی مقام بتا دیا جائے گا. A1 ٹاؤن شپ کی ایک اور نئی پیشکش, جہانگیر پیر درگاہ سے 2 کلومیٹر پہلے ملٹی نیشنل کمپنیز کے قریب, جو کہ بالکل آبادی سے لگا ہوا, بنگلور ہائی وے سے صرف 5.5 کلومیٹر, BT روڈ سے لگا ہوا, تمام ڈیولپمنٹ کے ساتھ 5,50,000 میں 100 گز کا پلاٹ. A1 ٹاؤن شپ میں آپ کا یہ چھوٹا سا انویسٹمنٹ آپ کا اور آپ کے بچوں کا مستقبل بدل سکتا ہے. آج ہی تشریف لائیں اور A1 ٹاؤن شپ کے اس پروجیکٹ سے فائدہ اٹھائیں. آفس ایٹ پلر نمبر 235 اپوزٹ فشریز ڈپارٹمنٹ, راجندر نگر, حیدرآباد.